अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैन खतायाय। मेरे अल्लाह मैं मोहम्मद दरख्वास्त करता हूँ, तेरा बंदा तुझसे मांगता हूँ, अल्लाह मुझे मेरे गुनाहों से और मेरे गुनाहों को मुझसे दूर कर दे। यारो सोचिए, तारुफ रब का हो रहा है, गुनाहों से दूर कौन करता है? अल्लाह। तौफीक कौन देता है? अल्लाह। मांगता कौन है? बंदा। गुनाहों से दूर होने का इरादा हो तो रब दूर कर भी देता है। गुनाह भी कोई नहीं है। मैंने तो नहीं सुना महबूब ने कोई गुनाह किया हो। गुनाह कोई नहीं, मगर क्या कह रहे हैं? अल्लाहुम्मा बाइद बैनी। और हम सारे जुर्म करके भी माशाल्लाह नहाए धोए हुए, हम सोचते मैं तो कुछ नहीं कीता, भी मैंने क्या किया? मैं गलत हूं ही नहीं, ये सारी गलती तेरी है, मेरी नहीं, भाई की है, मेरी नहीं, बाबा की है। मैं गलत नहीं, मेरे से छोटा गलत है, मैं गलत नहीं, मेरे से बड़ा गलत है, मैं ठीक, मेरी बीवी गलत। हमने हमेशा यही समझा मैं ठीक हूं, मगर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैन खतायाया कमा बाअदत बैनल मशरिक़ वल मग़रिब। ऐ मेरे अल्लाह, मशरक़ और मग़रिब के दरमियान जितने फासले डाले हैं तूने डाले हैं, मेरे गुनाहों के और मेरे दरमियान भी इतने ही फासले डाल दे, इतने ही फासले डाल दे। भाई एक बंदा दूर रहता हो, बदकता हो, घबराता हो, परेशान होता हो, मांगता हो, तौफीक लेता हो, रब की तारीफ पेश करता हो, क्या ख्याल है? फिर दिल करेगा? सीने में जलन हो रही हो और आपको कोई कहे मिसालेदार चीज खा ले, आप क्या कहते हैं? लाइए बिस्मिल्लाह। नहीं यार, मैनू ना प्रॉब्लम है। बवासीर हो और कोई माशाल्लाह मिर्ची वाली बड़ी खूबसूरत सी चटनी दे, टेस्टी हो, स्पाइसी हो, आप लेते हैं? मैं और आप नहीं लेते। अगर गुनाह की तकलीफ का एहसास हो जाए कितनी है, और इसकी जलन का एहसास हो जाए, जहन्नम की आग का ईंधन बनने का अगर डर पैदा हो जाए, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। महबूब अपने रब से कह रहे हैं अल्लाहुम्मा नक्किनी मिनल खताया कमा नक्कैत थौबल अबयद मिनद दनस, या दूसरी रिवायत में कमा युनक्का थौबुल अबयद मिनद दनस। अल्लाह मैं ये चाहता हूं कि तू मुझे ऐसे गुनाहों से धो, ऐसे साफ कर जैसे कपड़ा सफेद होता है, मैला हो जाता है, दाग लग जाते हैं, काला कोई उसके ऊपर जो है वो दाग होता है, मगर धो धो के रगड़ रगड़ के साफ कर करके जैसे धोबी कपड़े को साफ कर देता है, मेरे रब मुझे मेरे गुनाहों से साफ करते, पाक करते। हजरात देखिए, अल्लाह के साथ अपनी गलती का इदराक हो रहा है, खुद को माठा करके कमजोर करके पेश किया जा रहा है, रब को पाक मानना है। अल्लाहुम्मा अग़सिलनी मिन खतायाय, अल्लाह मुझे मेरे गुनाहों से धो, बिस्सल्जी वल माई वल बरद। ये तीन धुलाइयां क्यों करवाई हैं मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? तारीफ देखिए, कहा अल्लाह से जा रहा है, किसी पीर फकीर को नहीं, किसी बुजुर्ग हस्ती को नहीं। मेरे महबूब के 1.25 लाख बुजुर्ग थे। कहा जा सकता था कि जनाब आप ये ऐसे कर दें, ऐसे कर दें जैसे हम करते हैं। अल्लाह को कहा जा रहा है, अल्लाह को कहिए, आदत बनाइए, ये नमाज है, ये दुरूसे नमाज है, ये पैगामे नमाज है, ये तेरे लिए एक मैसेज है, इसको सोच और पढ़। अल्लाह मुझे गुनाहों से धो, पहले कहा बिस्सल्ज, अल्लाह बर्फ से धो। मैंने इस लफ्ज के ऊपर बड़ी गहराई से दूर तलक देखने की कोशिश की, डिक्शनरियां खोली, मानी को देखा, मुहद्दिसीन की शुरुआत को पढ़ा, और फिर जाकर के वहां खड़ा हुआ जहां बर्फबारी होती है। थोड़ी देर पहले कई रंग थे, कोई सबज था, कोई ब्राउन था, कोई काला था, कोई मटियाला था, कोई किसी कलर का, लेकिन जब बर्फबारी शुरू हुई ना तो फिर सब चीजें ही सफेद नजर आने लगी। दरख्त भी सफेद हो गए, पहाड़ भी सफेद हो गए, जमीन भी सफेद हो गई, काले सर के बाल भी सफेद हो गए, हर चीज। और वो सल्ज जो है ना, जब गिरती है हल्की हल्की फवार के साथ तो भली लगती है, उसके अंदर वो वाला मामला नहीं। अल्लाह अपनी रहमत की बर्फबारी की चादर ऊपर डाल दे। अल्लाह मेरे गुनाहों को ऐसे धो, दाग छुप जाए, मेरा दाग कोई ना देखे, मेरा जुर्म जो है अल्लाह उसको छुपा ले, अल्लाह अपनी दामन आफियत में ले ले। वलमाई वलमा, अच्छा अल्लाह अगर बर्फबारी के बाद भी कुछ बच जाए ना तो फिर पानी से धोना, अपनी रहमतों के पानियों से।
اچھا اللہ اگر پھر بھی کوئی داغ بچتا ہے نا تو میں نے دیکھا ہے جب اولے گرتے ہیں نا ہوتے وہ بھی سفید ہیں، لیکن وہ جو بچی کھچی چیزیں ہوتی ہیں چھوٹی موٹی فصلیں پتے رگڑ کے رکھ دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے اولوں کے ساتھ بہرحال میرا گناہ باقی نہ رہے، رگڑ رگڑ کے مانج مانج کے رحمتوں سے پیار سے محبت سے اللہ بہرحال مجھے گناہ نہیں چاہیے، مجھے گناہ سے پاک کر دے۔ اعتراف ہے کہ اللہ مجھ سے گناہ ہو سکتا ہے، مجھ سے گناہ ہوتے ہیں، میں غلطی کا معترف ہوں، تیری تعریف کر رہا ہوں، تو سبحان ہے، تو پاک ہے۔ اللہ تو اپنے بندوں کو سزا نہیں دینا چاہتا، تو بچانا چاہتا ہے۔ 99 حصے رحمت تیرے پاس ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو رحمان ہے، میں تجھ کو مانتا ہوں۔ الحمدللہ رب العالمین، تو پالن ہار ہے۔ اللہ تیرے بندے سے کمی بیشیاں ہو جاتی ہیں، معاف کر دے۔ ان چیزوں کو اگر ہم نوٹ کریں، صحیح البخاری کبھی پڑھ کر کے دیکھیں تو یہ چیزیں بھی ملیں گی۔ اسی طرح میرے محبوب ایک اور ادا اپنے رب کے سامنے لے کے آتے ہیں، عاجزی، مسکینی، اپنے رب کو کہتے ہیں وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا۔ آپ کو ساری دنیا بلا رہی ہو، چاروں طرف 360 اینگل سے لوگ کھڑے آواز دے رہے ہوں، لیکن آپ سب کو چھوڑ کے کسی ایک کی طرف چہرہ کر کے رخ کر کے توجہ کر کے اقبال کر کے منہمک ہو کے اسی میں گم ہو کے کھڑے ہو جائیں تو اس کی کوئی ویلیو تو ہوگی نا۔ اللہ اکبر۔ محبوب کہتے ہیں وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا، میں نے ساری کائنات کے سارے رخ چھوڑ کے اپنے چہرے کو اپنے رب کی طرف موڑا ہوا ہے، جو آسمانوں کا مالک، جو زمین کا مالک، جو ان کو پیدا کرنے والا ہے، حنیفا، خالصتاً اللہ کے لیے، وما انا من المشرکین، میں مشرک نہیں ہوں، اکیلا اللہ، تیرا کوئی شریک نہیں، اللہ میں خالصتاً مخلصتاً، اللہ میں مخلص ہو کے موحد ہو کے ایک اکیلا تجھی کو اپنا الہ اور معبود مانتا ہوں۔ مشرکوں والا کوئی جملہ میری زبان سے نکلا ہے تو معاف کر دے، میں مشرک نہیں ہوں۔ بھائی کہہ نہیں سکتے، ہم بول نہیں سکتے کہ اللہ اگر کوئی ایسا ہو بھی ہے کہ میں مشرک نہیں ہوں۔ مومن مشرک نہیں ہونا چاہیے۔ اگر کوئی جملہ نکل گیا ہے غلطی میں، لاشعوری میں، ہم تو جان بوجھ کے بھی بولتے ہیں کہ تو رب کو ڈھونڈتا پھر رہا ہے، رب تو بوری کے اولے ہے، کیا نہیں کرتے؟ میں وہ حفوات اپنے سٹیج پہ بیان نہیں کر سکتا جو دنیا میں اللہ کے ان مرے ہوئے بندوں کے بارے میں رب کو پیچھے ہٹا کر کے معلوم نہیں کیا کیا نہیں جو بولا گیا ہے۔ Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to